کہ ہمیشہ اس ملک کے اندر ایسے حالات کریٹ کیے جاتے ہیں جس کی وجہ سے جیسے سابقہ دور میں ہم نے دیکھا اور بھگتا کہ آئین سے قانون سے روگردانی کی جائے اور کوئی بھی طالع آزما اس نام سے کہ ملک میں کیونکہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے اس لیے ہم یہ کرنا چاہتے ہیں. میں اپنی طرف سے اپنے فاضل جج بھائی صاحبان کی طرف سے جس میں تمام سپریم کورٹ کے جج صاحبان ہائی کورٹ کے بلوچستان کے جج صاحبان جو موجود ہیں اور ہمارے وہ تمام جج صاحبان جو کہ دوسرے صوبوں میں ہیں یا فیڈرل شریعت میں ہیں ان کی طرف سے آپ سب کے ذریعے تمام وکلا کو تمام سوسائٹی کو پاکستان بھر میں اس بات کا یقین دلواتا ہوں اور اس بات کا میں اپنے آپ اور اب تمام کو پابند سمجھتا ہوں کہ اب صرف اور صرف اس ملک کے اندر آئین اور قانون کے علاوہ کسی قسم کا کوئی بھی ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل آرڈر قابل قبول نہیں ہوگا. میں کافی دنوں سے اسلام آباد سے باہر ہوں. پہلے میں کراچی گیا ہوا تھا. کسی ٹیلی ویژن پروگرام میں ایک ہمارے بڑے محترم اینکر پرسن ہیں, ان کے پروگرام میں آج میں شام کو جب یہاں سے گھر گیا کہ جی اسلام آباد میں بہت اس قسم کی افواہیں گردش کر رہی ہیں. تو اس سلسلے میں ایک دفعہ پھر آپ تمام لوگوں پر اور ان لوگوں پر جن کے ذہن میں کسی قسم کا بھی کوئی شک شبہ ہے اس بات کو دہراتا ہوں کہ اب صرف اور صرف آئین کی حکمرانی اور قانون کی حکمرانی ہوگی. اگر کوئی اس قسم کا اس ملک کے ساتھ, اس ملک کی عدلیہ کے ساتھ, اس ملک کی عوام کے ساتھ, اس ملک کی پارلیمنٹ کے ساتھ کوئی کسی قسم کی زیادتی ہوئی تو میں یہ سمجھتا ہوں تو سب سے پہلے جو اس کی مخالفت ہوگی اسی طریقے سے جیسے 3 نومبر 2007 کو ہوئی تھی وہ عدلیہ کی طرف سے ہوگی. بلوچستان کے جو مقدمات آج کل جن کی سماعت ہم یہاں پر کر رہے ہیں کسی طریقے سے بھی کوئی شائبہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کسی وجہ سے نا امید ہوں گے. یہ ٹھیک ہے کہ وقتی طور پر ہم کو پریشانی ضرور ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم کو اس میں بہت سا ریلیف ان دی سینس کہ ہم نے لوگوں کو بہت سا ریلیف بھی دلوایا ہے. کئی لوگ سپریم کورٹ کی وجہ سے اپنے گھروں کو پہنچے ہیں, کئی لوگ ٹارگٹ کلنگ میں اریسٹ ہوئے ہیں. یہ کل ہی ہم نے ان سے فگر لی کہ آپ یہ بتائیں کہ جون 15-20 جون کے بعد سے اب تک کتنی ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے جس میں سیکٹیرین ہیں, اہل تشیع ہیں, اہل حدیث ہیں, سیٹلرز ہیں,
पुलिस वाले हैं, बलूच हैं, पठान हैं, इमिग्रेंट्स जो तुर्बत जा रहे थे या जो और किसी भी मामले में थे, उन्होंने कहा, एडमिशन किया कि 100 से ज्यादा इसकी तादाद है। आज जिस वक्त केस की हियरिंग हो रही थी, वो लोग जो इस हाई कोर्ट के गेट पर तशरीफ लेकर आए, वो इंसाफ के तलबगार थे। वो जो हजरात जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान की, 9 शख्स जिनको फिर हाजी शकील अहमद साहब ने और दूसरे हमारे शायद पुलिस ऑफिसर ने समझाया कि इसका सुप्रीम कोर्ट में रेज करेंगे हम, और उन्होंने किया भी और हमने नोटिस भी दिए। वो तो खैर जुडिशियल कार्रवाई होगी, लेकिन देखने की बात यह है कि उनको जो इनके लवाहिकीन थे, जो कि इस सूबे की सबसे बड़ी सनत जो है, हमारे पास और कोई सनत है भी नहीं, आप लोगों को सबको पता है कि किन वजूहात की बिना पर हमारी सनतें नहीं हैं। बहरकैफ ये कोयले की जो एक सनत है, उसमें जब इस किस्म के वाकयात होते हैं, इस किस्म के जो कत्ल वगैरह होते हैं, उसकी वजह से लोग डिसहार्टेड होते हैं। उनकी भी उम्मीद आपकी अदालत, अगरचे उनके जज्बात की हम कदर करते हैं और जो भी हमसे हो सकेगा हम करेंगे। इसी तरह और भी कई मुकदमात जो कि हियरिंग के दौरान हमारे सामने पेश होते हैं, उससे अंदाजा ये होता है कि लोगों की मुश्किलात कितनी ज्यादा हैं। बलूचिस्तान के हालात बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। ये जो रेजिस्टेंस बढ़ रही है, जिनके प्यारे घरों में नहीं हैं, जिनके घरों में लाशें जा रही हैं, उनके साथ हम और आप सोसाइटी या कानून के मुताबिक जो भी होगा करना पड़ेगा, करना चाहिए भी, लेकिन वो हुकूमत वक्त का काम है। हम उनको मजबूर करेंगे कि आप ये काम करें। अब अल्लाह का शुक्र है कि यहां अच्छे ऑफिसर आए पोस्ट हुए हैं, जिसमें खास तौर पे जो कि यहां का बलूचिस्तान का CCPO है, वो भी बलूचिस्तानी है, उसका ताल्लुक भी इधर से है, उसका भी गम इतना ही है। और जिस लड़के को आज वो तारिक साहब को पत्थर लगा बाहर, जिसके होंठ जख्मी हुए, वो भी यहां का है। लेकिन ये कुर्बानियां सब दे रहे हैं, इससे बढ़िया जब दे रहे हैं तो फिर हम क्यों नहीं देंगे। लेकिन अपने मुल्क को, अपने सूबे को आईन और कानून के नीचे हमारा संवारने का फर्ज है, और इंशाल्लाह आईन की पासदारी, आईन की पाबंदी और कानून की पाबंदी करते हुए इंशाल्लाह इस तूफान से भी, जो कि हमारे सारे मुल्क पर, जैसे मैंने मिसालें आपको दी, कराची की हालत, लाहौर की हालत, गुजरात की हालत, कोयटा की हालत, इंडस्ट्रियल एरिया की हालत, KPK की हालत, सिंध की हालत, अल्लाह ताला इससे हम आप सबको सुरखरू करेंगे। लेकिन उस सूरत में जब इसमें कानून और आइन का निफाज होगा।